बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, आज हफ्ते का दिन है और आप जानते हैं कि खान साहब ने कहा हुआ है कि हफ्ते के दिन से उनकी तहरीक का बाकायदा आगाज़ हो जाएगा और उस आगाज़ से पहले कुछ मेल मुलाकातें, कुछ खान साहब को मनाने की कोशिशें हुई। अब उस बारे में कुछ बर्फ पिघली है। खान साहब बनी गाला से अभी रहीम यार खान के लिए जब रवाना भी नहीं हुए थे तो खान साहब ने उससे पहले ही एक बड़ा पत्ता फेंक दिया है, जो जाहिर बात है अब उसकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हुकूमत और ताकतवरों के ऊपर आएगी कि वो इस बारे में क्या फैसला करते हैं। आप जानते हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी इस वक्त सबसे बड़ा मसला है। यानी आप आज की एक खबर सुन लीजिए कि फाइनेंशियल टाइम्स ने एक खबर छापी और उस खबर के छापने के बाद सूरत हाल ये है कि इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर पाकिस्तान के जो आलमी बॉन्ड्स हैं, जो स्कूक बॉन्ड्स जिसको आप कह सकते हैं, आलमी मार्केट में पाकिस्तान के बॉन्ड्स की कीमत में 15% से ज़ायद की कमी हो गई है और ओवरऑल सूरत हाल आपके सामने है जिस तरह से मुआशी सूरत हाल है। अब खान साहब ने किया क्या? खान साहब ने बॉल ताकतवरों की कोर्ट में फेंक दी है और अपनी तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ग्रीन सिग्नल दे दिया। वो ग्रीन सिग्नल इस पस मंजर में है जिसके अंदर कल चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने कहा कि आपको सियासी जो स्टेक होल्डर्स हैं इनको आपस में बातचीत करनी पड़ेगी। ये जो बॉल फेंकी है खान साहब ने, बुनियादी तौर पे जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बात की थी कि आप पार्लियामेंट के अंदर वापस जाएं, हम चाहते हैं पार्लियामेंट के अंदर वापस जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक इजलास किया है। उस इजलास के अंदर यह पूछा गया है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कौमी असेंबली के अंदर वापस चले जाना चाहिए। आपको याद होगा कि इनके रहनुमा सेनेटर फैसल जावेद ने ये सबके सामने बात की थी जिस दिन ये कहा गया था कौमी असेंबली में वापस जाने वाली बात के ऊपर, तो उन्होंने कहा था ये बिल्कुल एक मुनासिब तजवीज़ है और हमें कौमी असेंबली के अंदर वापस जाने के ऊपर वो वाली बात उन्होंने की। अब जब तहरीक इंसाफ का इजलास हुआ तो वहां पे जब ये बात रखी गई कि क्या हमें वापस जाना चाहिए, तो आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो अक्सरियती अरकान थे उन्होंने इस बात से इत्तेफाक किया और कहा कि उन्हें कौमी असेंबली में वापस जाना चाहिए। लेकिन जाहिर बात है तहरीक इंसाफ इस तरह से वापस नहीं जाएगी, उन्हें भी कुछ फेस सेविंग चाहिए या एक ऐसी सिचुएशन चाहिए जहां पे सबके लिए विन विन सिचुएशन हो। अब वो जो विन विन सिचुएशन है वो इस किस्म की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अगर मगर के साथ एक शर्त लगा के ये कहा है कि हम कौमी असेंबली में आना चाहते हैं। वो कौमी असेंबली में आने का इशारा क्या है? उन्होंने कहा है कि जी आप इलेक्शन के हवाले से तारीख दे दें, कबलस वक्त इलेक्शन पर बात करें, उसके ऊपर मुज़ाकरात शुरू करें तो हम कौमी असेंबली में वापस आ जाते हैं। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक हम हर जगह के ऊपर ये मौक़िफ़ दे चुके हैं कि हम कौमी असेंबली में वापसी के लिए तैयार हैं। अभी खान साहब ने, आपने इसको हतमी नहीं समझना, ये उनकी एक अक्सरियती राय है, ज़ाहिर बात है जो उन्होंने अपने अंदर डिस्कशन की है, जो खबर बाहर आई है। आज असल में मुल्क के मुख्तलिफ मकामात के ऊपर खान साहब का खिताब लाइव दिखाया जाएगा और इस खिताब के अंदर तहरीक इंसाफ अपना आइंदा का लाहे अमल तय करेगी। आज का दिन पाकिस्तान की सियासत के लिए एक टर्निंग पॉइंट दिन साबित हो सकता है क्योंकि हुकूमत वाज़े अंदाज के ऊपर एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर इल्ज़ाम लगा रही है। जावेद लतीफ़ साहब ने खुल के बोला है और उसके बाद नसीम ज़हरा साहिबा के शो के अंदर बैठ के उन्होंने ये वाज़े कहा है कि इदारे न्यूट्रल नहीं हैं। आप तो हमें बता रहे थे इदारे न्यूट्रल हैं और अब वो इल्ज़ाम लगाना शुरू हो गए हैं जब आपको अपनी शिकस्त नज़र आ रही है कि जी वो इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं, वो इमरान खान के साथ खड़े हैं। तो ये बड़ी एक अजीबो गरीब सी सिचुएशन है। और दूसरी जानिब आज डॉन अखबार के मुताबिक इसहाक डार अगले हफ्ते वापस आ जाएंगे और 2 हफ्तों के बाद वो वजीर खजाना का हल्फ उठा लेंगे। लेकिन मिफ्ता इस्माइल आज ये बता रहे हैं कि IMF ने सैलाब के बाद शराइत में नमी का इशारा दिया है, अगले माह होने वाले मुज़ाकरात में इस पर पेशरफ्त होगी। अब अंदाजा किसका करें कि आपने ये करना है, इसहाक डार ने करना है। सारे इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं कि इसहाक डार ने बतौर वजीर खजाना पाकिस्तान की बरामदात के साथ जो कुछ पहले किया वो भूले नहीं हैं। अब आके कौन सी गिदड़ सिंगी है जिसके जरिए वो करेंगे, इसका किसी को कोई इल्म नहीं है। और अगर आप अभी इसहाक डार से पूछेंगे कि आपके पास सोल्यूशन क्या है, आप करेंगे क्या, तो इस सवाल का जवाब उनके पास भी नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बड़ी खबर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 124A कलअदम करार देने की दरखास्त दायर की थी जो बगावत की दफा है और उन्होंने कहा था कि ये पुराने जब हमें गुलामी का दौर था, ये उस जमाने की चीजें हैं, इससे निकलना चाहिए।
شیریں مزاری صاحبہ نے درخواست دائر کی تھی اور عدالت نے اس کے اوپر فیصلہ محفوظ کر لیا تھا۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحریک انصاف کی اس درخواست کے اوپر صاف انکار کر دیا ہے کہ وہ پارلیمنٹ کے معاملات کے اندر کسی قسم کی کوئی دخل اندازی نہیں کریں گے۔ قانون سازی پارلیمنٹ کا حق ہے اور یہ پارلیمنٹ کو ہی کرنا ہے اور آپ کو پارلیمنٹ جانا چاہیے۔ آج بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا، جس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف نے اب سنجیدگی کے ساتھ اس کے اوپر سوچنا شروع کر دیا۔ ایک اور بات جو بڑی دلچسپ ہے، وہ آج تحریک انصاف کہہ لیں یا شیخ رشید کہہ لیں، انہوں نے سول آرمڈ فورسز سے کہا ہے کہ آپ سرکاری عمارتوں سے باہر نہ نکلیں۔ یہ دلچسپ ہے، یہ خبر میں تفصیل سے بتانے سے پہلے آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پنجاب حکومت نے وفاق والوں کو پولیس کی نفری دینے سے انکار کر دیا۔ وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نہیں دیں گے، آپ کو ضرورت نہیں ہے، پہلے بھی تو احتجاج ہوتے رہے ہیں، تو ہم کو پنجاب سے نفری جاتی ہے۔ آج خیبر پختونخوا نے شوکت یوسف زئی صاحب نے اس بات کی تصدیق کر دی ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت نے اپنی پولیس کے جو دستے ہیں وہ سیکیورٹی کے لیے وفاق کو دینے سے انکار کر دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اسلام آباد میں کون سے دہشت گرد آ رہے ہیں؟ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کس چیز کی سیکیورٹی مانگ رہے ہیں؟ ہم ایک اہلکار بھی وفاق کے حوالے نہیں کریں گے، ہمیں خود اپنے ہاں سیکیورٹی کی ضرورت ہے۔ اور پھر چونکہ عمران خان کو کاؤنٹر کرنا ہے تو اسلام آباد پولیس کے راشن اور ڈیلی الاؤنسز بڑھا دیے گئے ہیں۔ کیپٹل پولیس کو مختلف قسم کی مراد دی جا رہی ہیں تاکہ وہ مراد جو ہیں عمران خان کو روکا جا سکے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان کو نہ روکا گیا تو نواز شریف کیسے واپس آئیں گے، اسحاق ڈار کیسے واپس آئیں گے، تو ہر قیمت کے اوپر روکنا ہے۔ اس کی وجہ ایک اور سن لیجئے، مریم بی بی نے بھی یہاں سے جانا ہے تو رکاوٹ تو نہیں ان کے رستے میں ہونی چاہیے، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ نے مریم نواز کے پاسپورٹ واپس لینے کی جو درخواست ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا ہے اور کاز لسٹ جاری ہو گئی ہے 27 ستمبر کو۔ اس بارے میں 3 رکنی بینچ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی سربراہی میں اس کیس کی سماعت کرے گا۔ دوسری جانب شہباز گل کا جو کیس ہے اس کے اوپر آج مقدمے کی سماعت ہونی تھی اور وکلاء بھی پہنچے، باقی سب پہنچے۔ حیران کن طور پہ آج جج صاحب نہیں پہنچے، اور جج صاحب کے نہ پہنچنے کی وجہ سے شہباز گل کا جو معاملہ ہے وہ 30 ستمبر تک ملتوی ہو گیا ہے۔ ابھی تک یہ فیصلہ نہیں ہو پا رہا کہ شہباز گل کا ٹرائل کون کرے گا، آیا سیشن کورٹ کے اندر ہوگا، کسی اور جگہ پہ ہوگا، کوئی اس بارے میں ابھی تک ان کو اندازہ نہیں ہو رہا۔ میں نے آپ کو ایک خبر دی جو میں نے آپ کو کہا کہ سول آرمڈ فورسز والی، چونکہ سمری کو موو کیا جا چکا ہے کہ اسلام آباد کو رینجرز اور ایف سی کے حوالے کیا جائے، ان کی کوشش یہ ہے کہ ہم ایک نیا کیوس کریٹ کریں، ایک ایسی صورتحال ڈیولپ کریں جہاں پہ پولیس اور تحریک انصاف کا آمنا سامنا نہ ہو، بلکہ جس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ رینجرز ایف سی ورسز تحریک انصاف ہو۔ اس لیے شیخ رشید نے آج واضح طور پہ کہا کہ گولیاں ڈرون عوام کا راستہ نہیں روک سکتی، اسلام آباد پر چڑھائی نہیں داد رسی کے لیے آ رہے ہیں۔ سول آرمڈ فورسز سے اپیل ہے کہ وہ سرکاری عمارتوں تک محدود رہیں، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ رینجرز اور ایف سی سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس حکومت کے کہنے کے اوپر سڑکوں کے اوپر نہ آئیں، آپ لوگوں کے سامنے نہ آئیں، ہم کوئی چڑھائی کے لیے نہیں آ رہے بلکہ ہم تو انصاف لینے کے لیے آ رہے ہیں اور داد رسی کے لیے آ رہے ہیں۔ یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے، اس کے اوپر کیا رد عمل آئے گا یا کیا کہا جا سکتا ہے، کیونکہ قانون تو آئین یہی کہتا ہے کہ وفاقی حکومت اپنی اسسٹنس کے لیے یا سول حکومت کسی بھی وقت فوج کو یا سول آرم فورسز کو طلب کر سکتی ہے۔ ایک خبر اور میں آپ کو دینا چاہتا ہوں اسلام آباد کے حوالے سے ہے کہ اسلام آباد پولیس کی آپ مراد تو بڑھا رہے ہیں، اسلام آباد پولیس کا رویہ بھی بہتر ہونا چاہیے، لیکن وہ ایک الگ خبر ہے۔ یہ ایک الگ خبر آپ کو دینے والا ہوں کہ اسلام آباد پولیس کے ڈائریکٹر سسٹم سیف سٹی پھندہ لگی ان کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ عبد القدیر کے متعلق بتایا گیا عبد القدیر خان 19ویں گریڈ کے آفیسر تھے، ڈائریکٹر تھے اور ڈیپوٹیشن کے اوپر یہاں پہ آئے ہوئے تھے۔ اب معلوم نہیں ہو پایا کہ اب یہ کوئی انہوں نے خود سے کیا ہے، ان کے ساتھ کیا گیا ہے، کیا معاملات ہیں، اس کے اوپر بہرحال نوٹس لیا ہے آئی جی اسلام آباد نے اور کہا ہے جی انہوں نے اس کے اوپر انویسٹیگیشن انیشیٹ کر دی ہے، لیکن یہ ڈیولپمنٹ بہت بڑی ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہے اور اس قسم کے مختلف ہیپننگز کافی عرصے سے کیوں ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔